कैसे अब चलिए आप बताएं। हमारा खुदा रसूल मजहब कुरान एक नहीं है। हम सुन्नी हैं या मुसलमान हैं? क्या साहबा ने भी अपने आप को सुन्नी देवबंदी वहाबी कहा? सुनन अबी दाऊद 4597 हदीस पाक नबी अलैहि फरमाते हैं कि मेरी उम्मत 73 पार्ट में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह आपको शाद व आबाद रखे। अल्लाह आपको हर बला हर परेशानी से महफूज फरमाए। अल्लाह आपके कारोबार में, रिस्क में, रोज़ी में खूब बरकतें अता फरमाए। अल्लाह आपको हर बला हर परेशानी से महफूज फरमाए। आज एक ऐसा अहम वीडियो में लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। देखिए, ज़्यादातर लोगों के जहन में ये बात रहती है कि हम सुन्नी हैं या फिर हम मुस्लिम हैं, हम एक मुसलमान हैं या फिर हम एक सुन्नी हैं। और बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं, क्या नबी भी सुन्नी थे, नबी और सहाबा सुन्नी थे। और एक सवाल लोगों के जहन में ये भी रहता है कि अगर करीब में कोई अगर देवबंदी फ़िरके की अगर मस्जिद है तो हमें उसमें नमाज़ पढ़ने के लिए जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। ये दो तीन सवाल लोगों के जहन में रहते हैं। एक बहुत ही अच्छा और बेहतरीन वीडियो मैं लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। लोगों के जहन में जो ये सवाल रहते हैं ना, तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएंगे। आप तकरीबन 4 या 5 मिनट का मुश्किल से वीडियो है, आप इस वीडियो को देखिए, वाकई आपको बहुत अच्छा लगेगा। आइए इस वीडियो को देख लेते हैं। उसके बाद चंद मिनट की गुफ्तगू होगी, सुनकर जाइएगा। और आखिर में मैं आपसे एक इस्लामिक सवाल भी करूँगा। ठीक है, मैं नमाज के बाद राब्ता करता हूँ आपसे। अरे भाई, बात सुने, इधर आए साहब, बात सुने भाई। नमाज का टाइम हो गया है, पहले नमाज पढ़ लें, उसके बाद खेल लेना। हाँ यार, हमें पहले नमाज पढ़ लेनी चाहिए, बाद में खेलेंगे। मस्जिद में एसी लगा हुआ है? नहीं भाई, इस मस्जिद में एसी नहीं लगा हुआ। ऐसा करते हैं, यहाँ करीब ही देवबंदियों की मस्जिद है, हम वहाँ जाके नमाज पढ़ लेते हैं, वहाँ एसी भी लगा हुआ। भाई सिर्फ सुन्नियों की मस्जिद देखो, एसी है, पंखा है या नहीं है, इसको क्यों आप लोग देख रहे हैं? भाई मस्जिद तो मस्जिद होती है, चाहे सुन्नी की हो या वहाबी की हो या देवबंदी की हो। हमारा खुदा एक, हमारा रसूल एक, हमारा दीन एक, फिर किस चीज़ की तकसीम है? हाँ यार भाई, सही कह रहे हैं, मस्जिद तो मस्जिद होती है। भाई अभी नमाज का टाइम कम रह गया, आप ऐसा करें, ये मस्जिद हमारे बिल्कुल करीब है ना, इधर हम नमाज पढ़ते हैं, फिर कारी साहब से बात करते हैं। आमीन बिजाह नबी अमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा कारी साहब, आज फिर एक मसला खराब हो गया। हुआ कुछ यूं है कि ये कैसे अब चलिए आप बताएं। हमारा खुदा रसूल मजहब कुरान एक नहीं है। हम सुन्नी हैं या मुसलमान हैं? क्या साहबा ने भी अपने आप को सुन्नी देवबंदी वहाबी कहा? सुनन अबी दाऊद 4597 हदीस पाक नबी अलैहि फरमाते हैं कि मेरी उम्मत 73 पार्ट में तकसीम हो जाएगी। 72 जहन्नमी होंगे और एक जो होगा ना वो जमात है, वो जन्नती होगी। तिरमिज़ी 2165 ऊसीकुम बि अस्हाबी, मैं तुम्हें अपने सहाबा की वसीयत करता हूँ। सुम्मल लदीना यलूनहुम, फिर वो लोग जो उनसे मिले हुए हैं। सुम्मल लदीना यलूनहुम, फिर वो लोग जो उनसे मिले हुए हैं। फिर सरकार ने फरमाया कि फिर झूठ आम हो जाएगा। और फरमाया कि अलैकुम बिल जमात, तुम्हारे ऊपर जमात की पैरवी लाजिम है। व इय्याकुम वल फुरका, फिरकों से बच के रहना। कुरान पाक की आयत साथ भाई, वमन युशाक़िक़िर रसूल मिन बअदि मा तबय्यन लहुल हुदा व यत्तबि' गैर सबिलिल मुमिनीन, कि जो मुसलमानों से हटकर नया रास्ता तलाश करेगा, हिदायत आने के बावजूद जो अलग रास्ता इख्तियार करेगा, हम उसको उसी के रास्ते की तरफ पलटा देंगे और हम उसको जहन्नम में पहुंचाएंगे। और साथ मसीरा, कितना बुरा ठिकाना है, कितने बुरे लौटने की जगह है। कौन लोग कि जो जमात को छोड़कर फ़िरक़ों की तरफ जाएंगे। अब सवाल ये कायम होता है कि जमात कौन है, फ़िरक़े कौन है? तो सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान अर्ज़ करते हैं, या रसूलल्लाह, जो जन्नती गिरोह कौन सा होगा? आपने उसकी निशानियाँ साथ फरमाई कि मा अना अलैहि व असहाबी, जो मेरे और सहाबा के तरीके पे होगा। सुनन अबी दाऊद 4607 अलैकुम बिसुन्नती व बिसुन्नति खुलफ़ाए राशिदीन अल महदियीन, तुम्हारे ऊपर मेरी सुन्नत और मेरे खुलफ़ाए राशिदीन की सुन्नत लाजिम है। सहाबा ने पूछा, या रसूलल्लाह, वो जमात कौन सी होगी? फ़क़बद यदहू, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथों की मुट्ठी बनाई। वक़ाल जमाअतुन, और फरमाया कि एक जमात होगी। और फ़ौरन आपने पढ़ा, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखो, तफरके में ना पढ़ो। इट्स मीन कि जिस रस्सी को अल्लाह ने कुरान में फरमाया थामे रखना, वो जमात की सूरत में है। और आप बताएं, जमात कहाँ पर है? मुसलमानों की अक्सरियत फ़िरक़ों की तरफ है या एक अहले सुन्नत व जमात की तरफ है? तो पता चला कि हम रसूलुल्लाह के और सहाबा की सुन्नत वाले अहले सुन्नत हैं। और बिहब्लिल्लाह से मुराद नबी अलैहि ने वो जमात की तरफ इशारा करके फरमाया, हम वही जमात हैं, अहले सुन्नत व जमात। यही नाम सहाबा कराम के अंदर भी था। हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु के दौर के अंदर सबसे पहला फ़िरका लॉन्च हुआ था खारजियों का। मुक़द्दमा सही मुस्लिम हदीस 27, इमाम इब्न सीरीन फरमाते हैं कि जब लोगों के अंदर गुमराह फ़िरके लॉन्च होना शुरू हो गए, अब हम हदीस लेते वक्त पूछते कि भाई तुम कौन हो?
سموا لنا رجالکم، اپنے رجال کے نام بتاؤ۔ حدیث کس سے مروی کی ہے؟ فینظر الی اہل سنت فیؤخذ حدیثہم، تو دیکھا جاتا ہے کہ وہ بندہ اہل سنت میں سے ہے تو اس کی حدیث پاک ہم لے لیتے ہیں۔ فینظر الی اہل البدع، اور دیکھا جاتا ہے کہ یہ بندہ گمراہ فرقوں میں سے ہے، بدعتی ہے، اس کی حدیث پاک ہم نہ لیتے۔ تو یہ معیار تو صحابہ کرام کا بھی تھا۔ اور آخر میں اتنی مزیدار بات ہے نا، یقین کریں دل خوش ہو جائے گا آپ کو اپنے عقیدے کے اوپر۔ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، جس دن کچھ چہرے برائٹ ہوں گے، کچھ سیاہ ہوں گے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تفسیر میں فرماتے ہیں، تفسیر امام ابن ابی حاتم جو کہ 327 ہجری میں فوت ہوئے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں جس دن لوگوں کے چہرے سفید ہوں گے، کس کے ہوں گے؟ تبیض وجوہ اہل سنت والجماعتی، اہل سنت کے چہرے اس وقت روشن ہوں گے۔ تو بتائیں پھر سیاہ کس کے ہوں گے؟ 72 فرقوں کے۔ اور عبداللہ بن عباس کون ہے؟ مفسر قرآن، سلطان المفسرین، نبی علیہ السلام کی یہ دعا ہے، ان کو سرکار نے فرمایا کہ اللہ ان کو قرآن پاک کا علم سکھا۔ صحابہ ان سے پوچھتے تھے تفسیریں آ کے، اور علماء کا اس کے اوپر اتفاق ہے کہ سب سے بہترین نمبر 1 تفسیر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ تو پتہ چلا کہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں صحابہ کرام علیہم رضوان کے بتانے سے۔ ترمذی 2166، ید اللہ علی الجماعت، اللہ کا جو ہاتھ ہے مراد اس کا کرم، اس کی نظر رحمت، اس کی مدد، علی الجماعت، وہ جماعت کے اوپر، فرقوں کے اوپر نہیں ہے۔ الحمدللہ ہم بائی برتھ ہی اہل سنت و جماعت ہیں، وہ کہ جو صحابہ کرام علیہم رضوان کا سٹیٹس تھا۔ تو یہ میں نے ابھی آپ کو جھلک دکھائی ہے حدیثوں کی۔ آپ میرے پاس آئیں، تشریف لائیں فری وقت کے اندر، انشاءاللہ آپ کو میں کتابوں سے چیزیں نکال کے دکھاؤں گا ساری۔ آپ نے ہماری بہت اچھی رہنمائی کی ہے۔ جی تو اب بتائیں کہ اب آپ کون سی مسجد میں نماز پڑھنا پسند کریں گے، سنیوں کی، وہابیوں کی، دیوبندیوں کی؟ اب اسی تو دور کی بات، بھلے پنکھا بھی نہ ہو لیکن نماز میں سنی مسجد میں ہی پڑھوں گا۔ تو دیکھا بھائی آپ نے ماشاءاللہ بہت اچھی طریقے سے بھائی نے سمجھایا، اور مجھے بھی امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کے متعلق آپ کی جو رائے ہے، اپنی رائے ضرور کمنٹ باکس میں پیش کیجیے گا۔ اور میں آپ کو ایک بات اور بتلانا چاہتا ہوں، جس سے کہ آپ سبھی کو معلوم ہے کہ ہم تاج الشریعہ اکیڈمی کو بنا رہے ہیں غریب بچوں کے لیے۔ اس کے اندر غریب بے سہارا بچے بالکل فری تعلیم حاصل کر سکیں گے، اور وہ بھی کون سی تعلیم؟ انشاءاللہ اس کے اندر دینی تعلیم اور دنیاوی تعلیم، دونوں تعلیم اعلیٰ مقام پر ہوگی انشاءاللہ۔ اگر دنیاوی تعلیم بھی ہوگی تو اس کے اندر وہ بھی انگلش میڈیم کے حساب سے ہوگی، دینی تعلیم بھی اس کے اندر اعلیٰ مقام پر ہوگی۔ تو میرے پیارے اسلام بھائیو، اس میں ہماری سپورٹ کریں۔ ہم تقریباً 25,000 لوگوں کی ایک ٹیم تیار کر رہے ہیں، جو صرف ہمیں ہر ہفتے 50 روپے ڈونیشن تاج الشریعہ اکیڈمی کو بنانے کے لیے دے سکیں۔ اگر آپ کو بھی اللہ نے اتنا دیا ہے، اور مجھے امید ہے کہ ہر ایک چھوٹے سے چھوٹا آدمی بھی ہر ہفتے 50 روپے دے سکتا ہے، اور مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ ضرور جڑیں گے۔ جو لوگ مالدار ہیں، امیر ہیں، ان کے اوپر یہ حق ہے، فرض ہے ان کے اوپر غریبوں کا، کہ وہ غریبوں کا حق دیں۔ تو میرے پیارے اسلام بھائیو، اگر اللہ نے آپ کو اتنا نوازا ہے کہ آپ ہر ہفتے تاج الشریعہ اکیڈمی کو بنانے کے لیے، اس غریبوں کی اسکول بلڈنگ کو بنانے کے لیے 50 روپے دے سکتے ہیں جمعے کے دن، تو آپ آج ہی تاج الشریعہ اکیڈمی کے اس بار کوڈ پر 50 روپے سینڈ کریں، اور اس بار کوڈ کو سنبھال کر رکھیں، اور ہر ہفتے جمعے کے دن آپ 50 روپے سینڈ کرتے رہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عقل سلیم عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے کاروبار میں، رزق میں، روزی میں خوب خوب برکتیں عطا فرمائے۔ آج کا سوال یہ ہے کہ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جب جادو کیا گیا تھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کون سی سورہ کو نازل کیا تھا؟ آپ لوگ کمنٹ میں بتائیے۔ کل کی ویڈیو میں بھی میں نے یہی سوال کیا تھا، مگر وہ کسی وجہ سے، کمیونٹی گائیڈ لائن کی وجہ سے ریموو ہو گیا وہ ویڈیو۔ تو آج پھر سے میں یہی سوال کر رہا ہوں، آپ لوگ کمنٹ میں جواب دیجیے گا۔ ملیں گے پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔